नहमदुहु व नसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीमिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामईन, मुफ्ती फजल हमदर्द, इसको हम एक्सपोज कर रहे थे कि इसको झूठ बोलते हुए शर्म भी नहीं आती, जहालत दिखाते हुए भी शर्म नहीं आती। कहते हैं कि अहले तशय्यो के बारे में जो है वो अहले सुन्नत झूठ बोलते हैं और कहते हैं कि ये तशय्यो ये करते हैं, अहले तशय्यो ये करते हैं, राफ़ज़ी ये करते हैं। ये बिल्कुल झूठ है। और उसमें से उसने कहा कि मैं 10 झूठ आपके सामने एक्सपोज करूंगा कि अहले सुन्नत शियों के बारे में ये झूठ बोलते हैं। पहला जो झूठ इसने गिना वो ये है कि ये कहते हैं कि ये हज़रत अली को खुदा कहते हैं। तो ऐसा तो बिल्कुल नहीं, ये तो इल्ज़ाम है। हज़रत अली मुर्तज़ा शेर खुदा को राफ़ज़ी जो है वो खुदा नहीं कहते। इस पर मैंने जनाब वाला हवाला पेश किया कि पाकिस्तान के अंदर ज़रक नकवी जैसे और आसिफ अलवी जैसे और मुमताज़ नकवी जैसे ऐसे ज़ाकिर जो बिल्कुल अपनी मजालिस के अंदर हज़रत मौला कायनात शेर यज़दा की तरफ वो अक़वाल मंसूब करते हैं जाफर जतोई जैसे कि ज़मीन बनाने वाला मैं अली, आसमान बनाने वाला मैं अली, सूरज बनाने वाला मैं अली, चांद बनाने वाला मैं अली, आसमान को सितारों से सजाने वाला मैं अली, जन्नत बनाने वाला मैं अली, दोज़ख बनाने वाला मैं अली, अंबिया की तरफ वही लाने भेजने वाला मैं अली, मूसा को समंदर से पार कराने वाला मैं अली, फ़िरौन को डुबोने वाला मैं अली, वगैरह वगैरह। ये जुमले वो हैं जो तमाम अक़वाम आलम ने और बिलख़ुसूस अहले सुन्नत और तशय्यो ने जाफर जतोई की ज़ुबानी सुनी होंगे। इसी तरह आसिफ अलवी का हमने क्लिप पेश किया। फिर इसी तरह मुमताज़ नकवी की हमने वॉइस कॉल आपके सामने हमने पेश कर दी कि किस तरह वो एक जनाब वाला हमारे मोहतरम मोहम्मद नवाज साहब उनको ये मसला समझा रहा है, नहीं जी हज़रत अली ये हैं वो हैं ये हैं वो। अच्छा, इस पर बाज़ यानी ज़रक नकवी जैसे भी ऐसे जिन्होंने कहा कि ये तो जाहिल है, इससे तो शिरक की किस्में भी नहीं आती, ये है वो हम इंशाल्लाह बाद में बताएंगे। और मैं बता भी सकता हूँ, ये तो जब पाला पड़ेगा तो उस वक्त है ना। बात ये है कि मैं सिर्फ शीशा दिखा रहा हूँ अहले तसन्नुन को कि किस तरह फजल हमदर्द जो है वो चोला ओढ़कर सुन्नियों का और दर पर्दा ये राफ़ज़ी और कटर राफ़ज़ी किस तरह जनाब वाला अहले तशय्यो के ये दिफा में निकला हुआ कि ये कौल नहीं सही, ये कौल है, ये कौल नहीं है, ये कौल है, वगैरह वगैरह। तो आज मैं आपके सामने एक बतौर नमूना ज़ाकिर पेश करता हूँ। ये कोई सुन्नी नहीं है, ज़ाकिर है। या ये बता दे आसिफ जनाब वाला मुफ्ती फजल हमदर्द ये बता दे कि ये कोई कौम जिन्नात में से है कि ऊपर से कोई जिन्न आया, उसने तकरीर की और रिकॉर्ड की और गायब हो गया। जब ये कौम जिन में से कौम इंसानियत में से है, फिर ये बताना पड़ेगा कि ये किस ग्रोह और जमात का बंदा है जो तमाम जनाब वाला अपने सामईन को जो है वो शिरक की जो है भर भर के प्याले पिला रहा है और किस तरह जनाब वाला अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौहीद का मजाक कर रहा है और मौला कायनात शेर यज़दा कररमल्लाहु वजहहुल करीम को दर्जे उलूहियत तक पहुँचा रहा है। वरना मैं आपके सामने जो है वो हज़रत सैयद सज्जाद का खुतबा रख सकता हूँ जिस तरह रिजाले कशी के अंदर है। ये है मेरे पास रिजाले कशी। इस रिजाले कशी अबू जाफर मोहम्मद बिन हसन बिन अली अत्तूसी, ये ईरान से छपी हुई किताब। इसके अंदर इमाम अली बिन हुसैन अल आबिद सज्जाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन की गवाही। वो सुनिए कि आप क्या फरमा रहे हैं। 203 के अंदर अबू खालिद अल काबिली से आपने इरशाद फरमाया, इन्नल यहूद अहब्बु उज़ैरन हत्ता क़ालू फ़ीहि मा क़ालू वला उज़ैर मिनहुम वला हुम मिन उज़ैर व इन्नन नसारा अहब्बु ईसा हत्ता क़ालू फ़ीहि मा क़ालू वला ईसा मिनहुम वला हुम मिन ईसा व इन्ना अला सुन्नति मिन ज़ालिका इन्ना कौमन मिन शिय्अतिना सयहुब्बूना यक़ूलू फ़ीना मा क़ालत अल यहूदु फ़ी उज़ैर व मा क़ालत अन नसारा फ़ी ईसा इब्न मरियम फला हुम मिन्ना वला नहनु मिनहुम। फरमाया कि बेशक यहूदियों ने हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम से मोहब्बत की और उनकी मोहब्बत में वो कुछ कह गए जो कहना नहीं चाहिए था, उनकी शान और अज़मत के मुनाफी था, उनकी शान और अज़मत के लायक नहीं था, यानी उन्हें इब्नुल्लाह कह दिया, खुदा का बेटा। और फरमाया उज़ैर उनके कुछ नहीं लगते, वो उज़ैर के कुछ नहीं लगते, उज़ैर उनसे बरी, वो उज़ैर से बरी। व इन्नन नसारा अहब्बु ईसा, इसी तरह ईसाइयों ने नसारा ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से मोहब्बत की, हत्ता कि उनकी मोहब्बत में वो कुछ कह गए जो उनकी शान और अज़मत के लायक नहीं था, यानी उन्हें इब्नुल्लाह कह दिया। ईसा उनसे बरी, वो हज़रत ईसा से बरी। और फरमाया हाँ अहले बैत भी उन्हीं की सुन्नत में है, अंबिया की सुन्नत पे हैं। और एक कौम इन्ना कौमन मिन शिय्अतिना, हमारे शियों की एक कौम जो है सयहुब्बूना करीब हमसे मोहब्बत करेगी, मोहब्बत में इतना बढ़ जाएगी कि हमारे बारे में वो कुछ कहेगी। मा क़ालत अल यहूदु फ़ी उज़ैर व मा क़ालत अन नसारा फ़ी ईसा इब्न मरियम, जो को हज़रत ईसा इब्न मरियम के बारे में नसारा ने कहा, हज़रत उज़ैर के बारे में यहूद ने कहा, इब्नुल्लाह वगैरह वगैरह के दावे, यानी अल्लाह के साथ मिलाने के दावे, वो कुछ वो कौम भी हमारे साथ कहेगी। फला हुम मिन्ना वला नहनु मिनहुम, हम उनके कुछ नहीं लगते, वो हमारे कुछ नहीं लगते, हम उनसे बरी, वो हमसे बरी। ये कौन है? हज़रत सैयद सज्जाद इमाम सैयदना ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। मैंने जब ये क्लिप बनाने शुरू किए, जनाबे वाला वो एक नकवी साहब हैं, वो भी असफहानी साहब, वो कहते हैं नहीं जी हसन अल्लाह यारी हमारा नहीं है, ज़रक नकवी भी हमारा शिया नहीं। हम यही तो कहते हैं कि फजल हमदर्द भी हमारा नहीं है। जिस तरह अभी तो तुमने 2 से जान छुड़ाई है,
حسن اللہ یاری سے جان چھڑا لی اور جناب والا زرق نقوی سے کہ ہمارے شیعہ نہیں ہے. اسی طرح ہم تو علی الاعلان شروع سے کہتے ہیں کہ فضل ہمدرد ہمارا نہیں ہے. اس نے چولا اہل سنت کا اڑا ہوا ہے, دراصل وہ رافضی ہے, وہ ہماری طرف سے خارج ہے, جس طرح تمہاری طرف سے زرق نقوی اور جناب والا یہ حسن اللہ یاری خارج ہے. اب بات ہو رہی ہے, ایک بطور نمونہ میں نے آپ کے سامنے ایک ذاکر دکھانا ہے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے کہ 13 رجب کو حضرت مولا شیر خدا کی ولادت کے موقع پر جب حضرت ابو طالب ایک پادری کے پاس گئے کہ زائچہ بنا اور مجھے بتا کہ 13 رجب کو فجر کے وقت جو بچہ پیدا ہوا ہے اس کی قسمت میں, اس کی تقدیر میں کیا ہے, تو پادری نے زائچہ بنایا, پھر زائچہ بنایا, پھر بنایا, پھاڑتا گیا اور کتنے لاتعداد زائچے بناتا چلا گیا. حضرت ابو طالب نے کہا کہ بھئی زائچے پھاڑتا جا رہا ہے, مجھے بتا تو صحیح. تو وہ کھڑا ہو کے کہنے لگا اس تاریخ کو اتنے وقت اللہ تو پیدا ہو سکتا ہے, بچہ پیدا نہیں ہو سکتا. یعنی کیا مطلب کہ ابو طالب کے گھر میں کیا پیدا ہوا ہے؟ اللہ. اور آگے قوم ہے واہ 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 واہ. تو یہ فضل ہمدرد کو یہ ذاکر نظر نہیں آتے؟ اگر تم یہ کہو کہ یہ ہمارے نہیں ہیں تو بے آئین ہی ہم بھی تو یہی کہتے ہیں کہ مفتی فضل ہمدرد بھی اہل سنت نہیں ہے. یہ سنیے یہ ذاکر کیا کہتا ہے. ابو طالب پادری کے پاس آئے, احترام ابو طالب میں پادری کھڑا ہوا, کیوں آئے؟ ابو طالب کہتے ذرا ایک زائچہ بنا, کیا ذرا دیکھ تو صحیح, 13 رجب فجر کے وقت اتنے بج کر اتنے منٹ پر ایک بچہ پیدا ہوا ہے, بتا وہ کن صفات کا مالک ہوگا؟ ایک بچہ آیا ہے, بتا وہ کن صفات کا مالک ہوگا؟ اچھا پہلی بات تو یہ ہے کہ بقول روافظ جن جن کاموں سے قرآن نے منع کیا خاندان نبوت ان کاموں سے پہلے بچا ہوا تھا. تو کہانت اور نجومیوں کے پاس جا کے جناب والا زائچے بنانا اور ستارے پوچھنا, اس سے تو اسلام نے منع کیا. جب یہ کائنات جانے جانا نے منع کیا. خود جناب والا شیعہ اور سنی دونوں کتابوں کے اندر ہے کہ ان کہانت زدوں کے پاس جانا نہیں چاہیے. بتائیے جن کاموں سے, ادھر تو تمہارا یہ دعویٰ ہے کہ جن کاموں سے قرآن نے منع کیا, شراب سے, جوئے سے, حسد سے وغیرہ وغیرہ, جن کاموں سے منع کیا ہے, شرک سے, وہ ان کاموں سے تو خاندان نبوت پہلے سے بچا ہوا تھا. تو جناب ابو طالب کیوں گئے؟ بتا چلا یہ واقعہ من گڑت ہے, یا وہ مانو یا یہ مانو. اور آگے سنیے. اچھا اگر چلے گئے تو آگے کیا ہوا؟ یہ سوچ کر ڈی جی خان والو سوچ میں نہ پڑنا, چلو نجف اور مکہ چلتے ہیں. اب کہ سوچ کیا ڈی جی خان والو سوچ کے سوچ میں نہ پڑنا, یعنی میں تو تمہیں بے ہوش کرنے آیا ہوں, میں تو تمہیں بھانگ اور بوٹی پلانے آیا ہوں. یعنی تمہیں جو کچھ پلائی جا رہی ہے خرو بس گر جاؤ سمین عمیانن, ہو جاؤ گونگے بہرے, ہم جو کچھ کہہ رہے ہیں بس تم نے واہ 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 کہنا ہے. یہ نہیں دیکھنا کہ وہ ہمارے عقیدے کی صفائی کر رہا ہے, ہمیں جو ہے وہ جناب والا ایمان سے نکال رہا ہے نا. بس تم سوچ میں نہ پڑنا. مجھے ہیدیہ مسجد کے اس ممبر کی عظمت کی قسم, پادری نے بچہ اٹھایا, کاغذ قلم لیا, ایک زائچہ بنایا, دیکھا, پھاڑ دیا, دوسرا لیا, بنایا, پھاڑ دیا, تیسرا لیا, بنایا, پھاڑ دیا, چوتھا لیا, بنایا, پھاڑ دیا. جب لاتعداد زائچے بناتا رہا, پھاڑتا رہا, ابو طالب نے کہا بتاتا کیوں نہیں کہ 13 رجب کو اتنے بجے جو بچہ آیا وہ کیا ہوگا؟ تو کیا حضرت ابو طالب پہلے نہیں جانتے تھے؟ تمہارے بقول تو حضرت ابو طالب جو تھے وہ وسیع تھے جی, وہ چھپے ہوئے امام تھے. تو کیا انہیں علم نہیں تھا؟ چلے وہ پادری کے پاس گئے, پوچھ لیا. اب پادری نے آگے سے کیا کہا بقول اس ذاکر کے, میں نہیں کچھ کہہ رہا, میں تو فضل ہمدرد کو شیشہ دکھا رہا ہوں کہ یہ کس قوم کے نمونے ہیں. کیا اہل سنت میں سے ایسے کوئی نمونے ہیں؟ یہ کون شرک کی تعلیم دے رہا ہے؟ یا پورے جناب والا ایران, افغانستان اور جناب والا پاکستان, ہندوستان کے تمام جتنے بڑے بڑے مجتہدین بیٹھے ہوئے علی الاعلان یہ فتویٰ لکھ کر اب ایسا کرتے ہیں کہ جعفر جتوئی فلاں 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 ذاکر صاحب جتنے بھی ہیں یہ کلہم مشرکون, اور ان کے سننے والے جتنے سامعین کلہم مشرکون. فتویٰ بھی نہیں دینا, صاف چھپنا بھی نہیں, سامنے آنا بھی نہیں. کھڑا ہو کے کہنے لگا ابو طالب جو وقت تو بتا رہا ہے اس میں اللہ تو پیدا ہو سکتا ہے, بچہ پیدا ہے. چلیں جی, کہ جو وقت تو بتا رہا ہے ابو طالب اس وقت میں اللہ تو پیدا ہو سکتا ہے, بچہ پیدا نہیں ہو سکتا. اب زرق نقوی صاحب نہیں جی مشرک کی تعریف کیا ہے, شرک کی تعریف کیا ہے, شرک کی قسمیں کیا ہیں, شرک کی ساری صفات بتائیں. یہ شرک فی النفس ہے, یہ شرک فی العلم ہے, یہ شرک فی القدرت ہے, یہ شرک فی العبادت ہے, یہ شرک, یہ کون سا شرک ہے؟ اب یہ کون سا شرک ہے جو بتا رہا ہے؟ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. کہہ دو کہ اللہ ایک ہے, وہ بے نیاز ہے, وہ کسی کا محتاج نہیں ہے. لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد, نہ وہ کسی کا بیٹا ہے اور نہ کوئی اس کا بیٹا ہے, اس کے ہمسر اور جوڑ کا کوئی نہیں ہے. یہ ساری شرکیہ تعلیم کن اداروں میں پھیلائی جا رہی ہے؟ تم کتابوں میں چھپتے ہو, لغتوں میں چھپتے ہو, یہ ہے لغت, وہ ہے لغت, یہ ہے لغت, وہ نہ.
تاجدار کائنات جانے جانا صلی اللہ علیہ وسلم قرآن دے کے گئے اور اہل بیت دے کے گئے. ہمیں دکھاؤ کہ اہل بیت کے کسی فرد نے مولا کائنات سے لے کر امام حسن عسکری تک کسی نے کہا کہ ہم خدا ہیں یا ہم جناب والا خدا کا اوتار ہیں, ہم لائق عبادت ہماری پوجا کی جائے. جو جہان کے جناب والا جی چھوٹی چھوٹی رسالیاں اور بغیر اسناد کے اٹھا کے انا لا الہ الا اللہ اٹھا کے لے آتے ہو, تمہارے شر سے اللہ تعالیٰ میری قوم کو محفوظ فرمائے.